बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, थैंक यू सो मच कि आपने मुझे मौका दिया। जैसा कि आज एक तहरीक अदम इत्माद जो गवर्नमेंट लेके आई है, इससे पहले हमने भी लाने की कोशिश की, लेकिन शायद उसको कुछ ताकतों ने रोक लिया और उसको यहाँ आने ना दिया। अभी खैर आपने पावर देख लिया है कि जो आप बोते हैं वो आप काटेंगे। जनाब जाम कमाल साहब, विद ड्यू रिस्पेक्ट, आपको अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी है, आप एक नवाब हैं, आपके पास आपकी रियाया है, आपके लोग हैं। अल्लाह पाक ने आपको अगर बलूचिस्तान के लोगों की खिदमत के लिए एक मौका दिया तो एटलीस्ट एक बहन की हैसियत से, एक बेटी की हैसियत से कहती हूँ कि काश आप वो सर्व कर सकते। यू आर अ गुड एडमिनिस्ट्रेटर, यू कैन रन अ प्रोजेक्ट, बट यू हैव नो एबिलिटीज़ एज अ लीडर। जब कोई लीडर होता है तो वो सबको अपने साथ लेके चलता है। आपको शायद आपके आएँ बाएँ या दाएँ जिन लोगों ने आपको, जो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी है या जितनी भी अपोजिशन में हमारे साथ बैठी हुई पार्टियां हैं, कि इनको आपने मात किस तरह देना है, उसके पीछे लगाते हुए शायद आज आपको ये दिन देखना पड़ रहा है। वो कहते हैं ना, वो तो इज़्ज़ु मन तशाओ, वो तो ज़िल्लु मन तशाओ। वो अल्लाह पाक की ज़ात है, वो हम इंसानों के हाथ में नहीं होता। सबसे पहले जनाब स्पीकर, जब पीएसडीपी की बारी आई तो रिज़र्व को एक बिल्कुल एक साइड, एक खैराती सीट या जो भी कंसीडर किया जाता, यहाँ जितने भी बलूचिस्तान की ख़वातीन से रिलेटेड इश्यूज़ पे अगर मैं बात करती तो मेरा ख्याल है उसको एक थ्रेश में डाल के उसको ख़त्म कर दिया जाता। ये भी मैं यहाँ असम्बली का शुक्रगुजार हूँ कि आजकल उसको रिकॉर्ड में लिख रहे हैं और सारी चीज़ें तारीख का हिस्सा बनेंगी। जब भी बलूचिस्तान में नाइंसाफ़ी हुई हमने आवाज़ उठाई। आज बलूचिस्तान इस नहज पे आ गया है कि रात 1:30 बजे मुझे फ़ोन आता था कि बीएमसी की बच्चियों के लिए बख्तरबंद गाड़ी लाई गई है, उनको उठाया जा रहा है। रात 1:30-2 बजे मैं निकल के बीएमसी के हॉस्टल पे पहुंच जाती, वाकई बख्तरबंद है और पुलिस खड़ी है और बच्चियां जो है ना सहमी हुई हैं, तालीम हमसे पीछे रह गया। इसी तरह जब कोई अपने हक के लिए निकलता है, टीचर्स निकले अपने जॉब्स के लिए, जब वो रोडों पे निकले, बच्चों के साथ उन्हें अरेस्ट किया गया। उन्हें बजाय किसी ऐसे थाने में कि उनके घर वालों की एक्सेस हो, उन्होंने उनको उल्टा कैंट की किसी थाने में डाल दिया। वो भी अगर मैं ना पहुंचती या मुझे पता ना होता, बहुत ढूंढ ढूंढ के मैंने कैंट थाना ढूंढा। वहाँ पे उन तमाम टीचर्स, जो 1500 टीचर्स हैं, उनको कैदोबंद में रखा गया था और उनको अरेस्ट किया जा रहा था। उनसे लिखवाया जा रहा था कि आज के बाद हम रोडों पर नहीं निकलेंगे। उस किस्से से हम नहीं निकले थे तो हमारी बीएमसी के जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपने टेस्ट दिए, उनके साथ आपने क्या नाइंसाफ़ी की, फायरिंग की गई। सीट है, कोई खुदा नहीं है। जब हम ज़मीनी खुदा बनने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पे भी कोई बैठा है जो इसका इंसाफ करता है। उसके बाद अयात मिर्ज़ा को कत्ल किया जाता है, केच में बिगड़ती हुई सूरत हाल। रमीज़ को कत्ल किया जाता है, 1200-1100 किलोमीटर से उसकी लाश यहाँ लाई जाती है इंसाफ के लिए। क्या हमारे जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं अब वो इतने बेख्तियार हो गए हैं कि वो किसी को इंसाफ नहीं दिला सकते? ओशाब में वाक़या हुआ, उन बच्चों की लाशें 3 दिन आपके केच में पड़ी रहीं। उसके बाद जब कोयटा आई, दिन रात में वहीं पे थी। कल उन बच्चों की तदफीन पे जो नफरत, जो चीज़ें मैंने देखी, मेरा ख्याल है इस तमाम के नुकसान के ज़िम्मेदार वज़ीर आला साहब माज़रत के साथ सिर्फ आप ही हैं। मैं माज़रत के साथ इस वजह से कह रही हूँ कि आप बड़े हैं और विद ड्यू रिस्पेक्ट कि इन तमाम चीज़ों का मलबा आप पे गिरता है। आप कहते हैं कि लोग कहें कि पाकिस्तान जिंदाबाद, हर कोई खुद ही झंडा लहराए, लेकिन आज आप बलूचिस्तान के लोगों को उस नहज पे ले आए कि नफ़रत के अलावा कल मैंने उस तदफीन में उन लोगों, उन औरतों, उन बच्चों बच्चियों की आंखों में, नौजवानों की आंखों में नफ़रत के अलावा मैंने कुछ नहीं देखा। इतना अरसा गुजरा, पिछले अदवार पे हम डालते हैं, हर दफ़ा हम कहते हैं कि पिछली हुकूमतें। इस करंट गवर्नमेंट में जितने प्रोटेस्ट आपके दरवाजे पे हुए, आपके इस चौक पे हुए, आपके प्रेस क्लब का आगे कभी खाली नहीं है। डेली वहाँ पे कोई प्रोटेस्ट हो रहा है, डेली वहाँ पे लोग निकले हुए हैं। कभी भी तारीख में मेरा ख्याल है किसी दौरे हुकूमत में जो इन 3 सालों में मैंने इस पार्लियामेंट के मेंबर होते हुए देखा, मैंने कभी नहीं देखा। ओशाब के अगर यहाँ बच्चों की, मासूम बच्चों की लाशें जिनकी उम्रें सिर्फ 7 और 9 साल की थी,
لاشوں سے کیا ڈرنا ہے؟ ایک بات کرنا تھا آپ، کیونکہ یہاں سے آپ کو جیپ ریلی میں جانا تھا، آپ نے جنت بازار کے چاول چھولے انجوائے کرنے تھے، آپ پہ فرق اس وجہ سے نہیں پڑے گا کیونکہ وہ بچے ایک غریب چرواہا کے بچے تھے، وہ بچے مسکین بھوک اور افلاس زندگی گزارنے والے بچے تھے، وہ ہمارے بچوں میں سے، آپ کے بچوں میں سے نہیں تھی، کیونکہ سالگرہ کی کیک باقاعدہ اسپیشل پلین جا کے کراچی سے اس کو پک کر کے کوئٹہ لے آئے، وہ ایک غریب کا بچہ تھا، شاید اسی لیے آپ کو وہ غریب کا بچہ نظر نہیں آیا۔ 3 سال میں آج تک ان لوگوں کو میں نے منہ سے ایک دفعہ بھی بات نکلتے ہوئے نہیں دیکھا، آج اپنی سیٹ بچانے کے لیے وہ ہمیں غلط ثابت کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ صاحب، آپ کی ناانصافیاں یہ تاریخ کا حصہ ہوں گی۔ آپ نے ڈیتھ اسکواڈ کو سپورٹ کیا، میں پی ایس ڈی پی کے سیشن میں نے کہا کہ آپ نے سپورٹ کیا ہے، پھر انہی کے پارٹی کے ایک بھائی صاحب نے میرے بارے میں یہ کہا کہ یہ کون ہوتی ہے بولنے والی، اس کی اوقات کیا ہے، اس کو کون لے کے آئے۔ میں الحمدللہ ایک پولیٹیکل پارٹی سے باعزت طریقے سے اس سیٹ تک پہنچی ہوں، مجھے ڈیتھ اسکواڈ والے نہیں لے کے آئے۔ اتنے کچھ عرصے سے ڈیتھ اسکواڈ جو او ایس ڈی بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے این او سیز جاری کروا دیے، وڈ میں دن دہاڑے لوگوں کو مارا جا رہا ہے۔ آپ نے اچھے کام کرنے تھے، بجائے دربدر کرتے سبزل اور سریاب لوٹ کے لوگوں کو، جن کے 50 سال سے دکانیں چل رہی تھی، آپ نے سب کو آج دربدر کر دیا ہے۔ آپ اگر اسی پیسے کو اگر کوئٹہ کراچی روڈ پہ لگا لیتے تو میں آپ کو آج سلام پیش کرتی، جس پہ آئے روز سینکڑوں لوگ مر رہے ہیں، جس سے آئے روز سینکڑوں لوگ معذور ہو رہے ہیں ایکسیڈنٹ سے۔ آپ وہ بہتر کام کر سکتے تھے، بجائے اس کے کہ میرے سریاب اور سبزل روڈ کے لوگوں کو آپ دربدر کرتے۔ ان کے نان نفقہ جو ہے نا، آج کل ان کو یعنی کھانے کو ان کے پاس نہیں ہے، کیونکہ گورنمنٹ اپنے ریٹس پہ ان کو زمینوں کے پیسے نہیں دے رہی ہے۔ تاریخ بہت سی چیزیں لکھے گا، اور میں اس چیز پہ فخر کروں گی کہ میں جس پولیٹیکل پارٹی سے ہوں، میری جو لیڈرشپ ہے اس نے الحمدللہ بلوچ سرزمین کے لیے ہمیشہ مجھے آواز اٹھانے کے لیے ہمت دلائی ہے، اور آج بھی میں نے، کیونکہ ہم نے اس سرزمین کے لیے خون دیا ہے، اس سرزمین کے لوگ ہمارے ہیں، اگر آج میں اٹھ کے بات کروں گی تو اپنے لوگوں کے لیے کروں گی۔ آپ کے ان روڈوں سے شاید آپ کے وہ جو ٹھیکیدار ہیں ان کو فائدہ ہو، ان کے کمیشنز کا آپ کو فائدہ ہو، لیکن مجھے میرے لوگوں کا بینیفٹ چاہیے تھا۔ آپ تب ہمارے سامنے، میں تب کہتی کہ آپ ایک اچھے وزیر اعلیٰ ہو سکتے ہیں جب آپ کے چوکوں پہ یہ لاشیں نہ پڑی ہوتی اور آپ ہیلی کاپٹر اپنے جہازوں میں گھومنے نہ جاتے۔ آپ ایک ایڈمنسٹریٹر کے طور پر بہت اچھے ہیں، آپ کے پرنسپل سیکٹری کو بہت اچھے آئیڈیاز ہیں کہ اچھے خاصے ایک ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کو ناکام کیسے بنانا ہے اور اس کو کرپشن کس طرح کرنی ہے، اس کو بہت اچھے آپ کے پرنسپل سیکٹریز کو یہ عربے آتے ہیں، کس طرح بلوچوں کو ذلیل خوار کرنا ہے اس کو یہ سارے عربے آتے ہیں۔ تو آپ ایک دن ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے یہ ساری چیزیں انجوائے کریں، لیکن میرے خیال سے بلوچستان میں یہ تاریخ لکھی جائے گی، اور میں ایز اے ممبر پروونشل اسمبلی شرمندگی ہوتی ہے اگر کسی کے سامنے میں کہتی ہوں کہ میں ایم پی اے ہوں اور میں اس ایوان سے میرا تعلق ہے، کیونکہ آپ نے اسکالرشپ ختم کر دیے، آپ نے لیپ ٹاپ کی مد میں صرف ان لوگوں کو دینا شروع کیا جو لوگوں کو لے جاتے ہیں اور ذرا سے کچھ سائیڈ ایریاز کی سیر کروا کے اس کے بعد ان کو لاتے ہیں، آپ لیپ ٹاپس دیتے ہیں۔ ایک پیناڈول کی گولی آپ کے ہاسپٹل میں نہیں ملتی ہے، ایک سرنج آپ کے ہاسپٹل میں نہیں ملتی ہے۔ اوشاب کے بچوں کی جب ڈیڈ باڈیز کو ہم لے گئے کہ ان کی ذرا ڈاکٹر صفائی کر دے، ان کو انسٹرکشن تھی کہ ان کو ہاتھ نہیں لگانا، لیکن ان کے لیے انجیکشنز بھی ہم نے خود لیے، اور آپ دعوے دار ہیں کہ ہم نے بہت بڑے بڑے کام کیے۔ تھینک یو۔